बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल दुनिया में फ़्रांस के हवाले से बहुत बात हो रही है और होनी भी चाहिए। जो कुछ भी फ़्रांस के सियासी और समाजी हलकों ने तहफ़्फ़ुज़ दिया ऐसे लोगों को कि जिन्होंने उनका अपना दस्तूर तबाह कर दिया, उनका अपना एक इमेज या एक जो तसव्वुर था कि वीटो पावर है, उसने अपने साथ क्या किया। क्या फ़्रांस का दस्तूर इजाज़त देता है हुकूमत को, अदलिया को, इंतज़ामिया को कि वो ऐसे काम करें और कोई फ़र्द आज़ादी कानून के नाम पर या आज़ादी राय के नाम पर या आज़ादी वजूद के नाम पर वो काम करे जो दूसरों की तकलीफ़ का बायस हो, जिनके इमोशंस उससे या लोग उससे हर्ट हों, जिनसे इमोशंस नेगेटिव क्रिएट हो माशरे के अंदर। मेरा ख्याल है दुनिया का कोई मुल्क या बिस्मिल्लाह इसकी इजाज़त नहीं देता। मैं हवाला देता हूँ। फ़्रांस का दस्तूर 1958 आर्टिकल 1 दफ़ा 1 ये कहता है कि फ़्रांस एक नाक़ाबिल तक़सीम रियासत है, लादीनी होगा, सेकुलर होगा, जमहूरी होगा और समाजी एतबार से अल जमहूरिया या रिपब्लिक जमहूरियाई निज़ाम इसमें नाफिज किया जाएगा। फ़्रांस का दस्तूर इट शैल एंश्योर द इक्वलिटी ऑफ ऑल सिटीजन्स बिफोर द लॉ विदाउट डिस्टिंक्शन ऑफ ओरिजिन, रेस और रिलीजन। इट शैल रिस्पेक्ट ऑल बिलीफ्स। इसका मतलब ये हुआ कि फ़्रांस इस बात का पाबंद है कि ये इंश्योर का मतलब है कि लाजमी इस बात को यकीनी बनाएगा कि कानून मसावात हो तमाम शहरियों के लिए और दस्तूर के तहत या दस्तूर की निगाह में सारे लोग मसावी हैं। विदाउट डिस्टिंक्शन, कोई तफरीक नहीं की जाएगी ऑरिजिन की कि वो कहाँ से आया है, कहाँ से पैदा हुआ है। इसका मतलब है कि डोमिसाइल्ड शहरी, नेचुरल शहरी और इसके साथ साथ एडॉप्टेड शहरी जो भी होगा उसको वो तकसीम नहीं कर रहे बल्कि सबको इक्वल राइट्स दे रहे हैं। चाहे वो किसी रेस का हो, यानी रेस से मुराद किसी भी रंग, नस्ल, ज़ात पात का हो या रिलीजन का हो, मज़हब का हो, दीन का हो। इट शैल रिस्पेक्ट ऑल बिलीफ्स, ये हर किस्म के अकायद की ये दस्तूर इज़्ज़त करेगा। ये तो हो गया आर्टिकल 1। अब इसका पेज नंबर आर्टिकल नंबर 4 में देखिए आप कि पॉलिटिकल पार्टीज जो इलेक्शन जीत रही हैं उनकी जिम्मेदारी क्या है। पॉलिटिकल पार्टीज एंड ग्रुप शैल कंट्रीब्यूट टू द एक्सरसाइज ऑफ सफरेज। दे शैल बी फॉर्म्ड एंड कैरी ऑन देयर एक्टिविटीज फ्रीली। यानी जो सियासी जमातें हैं उनके लिए ये तस्वुर किया जाता है कि उनका ये फ़र्ज़ है कि वो माशरे के अंदर कानूनी मसावात के साथ साथ कानूनी इदारों की मजबूती का ज़रिया बने और वो एक ऐसी जिम्मेदारी, एक ऐसा अमल इख्तियार करें कि जिससे उनकी एक्टिविटीज़ या उनके जो सियासी किरदार है वो मुस्बत तौर पर दस्तूर को और मुल्क को मजबूत करे। और ये क्या होगा कि ये सियासी जमातें आज़ादी के साथ काम करेंगी। दे शैल रिस्पेक्ट द प्रिंसिपल्स। अब देखिए बड़ी अहम बात है, दे शैल रिस्पेक्ट द प्रिंसिपल्स ऑफ नेशनल सॉवरेनिटी। कौमी इक़्तिदार आला की ये हिफाजत भी करेंगे और रिस्पेक्ट भी करेंगे, यानी उसको इज़्ज़त भी देंगे, तौक़ीर का उसके ज़िम्मेदार होंगी ये सियासी जमातें। एंड डेमोक्रेसी, और डेमोक्रेसी के तौक़ीर की भी ये ज़िम्मेदार होंगी। और डेमोक्रेसी को आर्टिकल 1 के अंदर पढ़िए कि जिसमें कहा गया है कि बिला तफरीक रंग, नस्ल, मज़हब और इलाका सब के हुकूक मसावी होंगे। ये आर्टिकल 1 है जो आर्टिकल 4 के अंदर रिफ्लेक्ट कर रहा है। अब दे शैल कंटिन्यू, कौन? सियासी जमातें कंटिन्यू करेंगी अपने किरदार को फॉर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ सेकेंड पैराग्राफ ऑफ आर्टिकल 1। ये कह रहा है, आर्टिकल 4 कह रहा है कि सेकेंड पैराग्राफ, और सेकेंड पैराग्राफ आर्टिकल 1 जिसको ये कह रहा है कि वो शुरू करेंगे कि क्या करेगा ये सेकेंड पैराग्राफ ये करेगा कि इट शैल एंश्योर द इक्वलिटी ऑफ ऑल सिटीजन बिफोर द लॉ विदाउट डिस्टिंक्शन ऑफ ओरिजिन, रेस और रिलीजन। इट शैल रिस्पेक्ट ऑल बिलीफ्स। इसका मतलब ये हुआ कि इंटरकनेक्टेड है ये, और कानूनी ज़बान में ये है कि ये दस्तूर क्या करेगा, ये दस्तूर ये करेगा कि द सेकेंड पैराग्राफ ऑफ आर्टिकल 1 एज प्रोवाइड फॉर द स्टेचूट। स्टेचूट कवानीन क्या है? स्टेचूट के माने होते हैं कि वो कवानीन जिसमें कोई तब्दीली नहीं होती सिवाय पार्लियामेंट के। एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि मैं सिर्फ अपने आप को दस्तूर तक रख रहा हूँ कि दस्तूर फ़्रांस क्या कहता है। दस्तूर फ़्रांस इस बात की इजाज़त नहीं देता कि कोई शख्स माशी एतबार से, माहौलियाती एतबार से, सियासी एतबार से, कौमी या बैनुल अक़वामी सतह पर
فرانس کا رہنے والا مجرم قرار دیا جائے. آئے دیکھیں کہ یہ کارٹون بنا کر کوئی جرم کیا یا نہیں کیا. انوائرمنٹ کا لفظ کب استعمال ہوتا ہے؟ جو انوائرمنٹ کے ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جب کسی کی جانب اشارہ کریں, کسی کا مذاق اڑائے, تو یہ ٹیررزم کے اندر بھی آتا ہے, ایکسٹریمزم کے اندر بھی آتا ہے, نفرت میں بھی آتا ہے, ہیٹریٹ جس کو آپ کہتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ سارا عمل سارا کا سارا یہ انوائرمنٹ کے اندر, یعنی جو پازیٹیو انوائرمنٹ ہے اس کو کنورٹ کر کے نیگیٹو انوائرمنٹ کی طرف لے جانے کا ذریعہ بنتا ہے, جس کے ذریعے کیا ہوتا ہے. یہ ماہرین نفسیات میں بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں جنہوں نے اس کا پورا تجزیہ کیا. میں اپنے آپ کو دستور فرانس تک محدود کروں گا. دستور فرانس میں انوائرمنٹ کے حوالے سے, اکانومی کے حوالے سے بات کی گئی ہے, اور دیکھیں کہ یہ عمل کیا قانون کے دائرے میں آتا یا نہیں آتا ہے. آرٹیکل 70 دفعہ 70 اور یہ دستور فرانس سے کہتا ہے, دا اکنامک سوشل اینڈ انوائرمنٹل کونسل, باقاعدہ کونسل بنائی گئی ہے, environmental council may also be consulted by the government or parliament on any economic, social or environmental issue. اب میں سوال پوچھتا ہوں پوری دنیا سے, تعصب کی اینک نکال دیں, خدا کے واسطے تعصب کی اینک نکال دیں, اور دیکھیں کہ دستور فرانس کہہ رہا ہے کہ اگر دنیا کا ماحول یا ملک کا ماحول خراب ہوتا ہے تو یہ فوری طور پہ اس کا اجلاس بلایا جائے گا. کیوں کہ انوائرمنٹل ایشوز کی بات کر رہا ہے, اکنامک کی بات کر رہا ہے. اس ایشو نے فرانس کی اکانومی کا بائیکاٹ کروا دیا پوری دنیا میں. اس ایشو نے انوائرمنٹ پوری دنیا کا برباد کر دیا. سارے لوگ کام چھوڑ کر باہر احتجاج کر رہے ہیں. جہاں پانی پینے کی فرصت نہیں ہے وہاں لوگ سب کچھ چھوڑ کے تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کے اندر باہر آ گئے. اور پھر اس کے بعد اس کا جو تیسرا کام ہے وہ ہے سوشل ایکٹیویٹی. کیا سوشلی اسٹیبلش کیا فرانس نے, یا سوشلی جو ہے وہ ایک ایسا عمل کیا ہے فرانس نے جس نے پوری دنیا کے امن کو, پوری دنیا کے لوگوں کو, پوری دنیا کے عیسائیوں کو, پوری دنیا کے مذہبوں کو ایک دوسرے کے سامنے کھڑا کر دیا. اور آپ کیا ماحول پیدا کرنا چاہ رہے ہیں پوری دنیا میں؟ مذہبی انتہا پسندی جس کو آپ ریلیجیس ایکسٹریمزم کہتے ہیں, کہاں سے شروع ہو رہا ہے یہ؟ ذرا غور کیجئے آپ, یہ غور کیجئے آپ, یہ پتہ چلے گا کہ آپ کے انڈر دا پیٹرونیج آف فرینچ کانسٹیٹیوشن دا پیپل ہو آر ورکنگ دیئر وہ کر کیا رہے ہیں؟ نہ آپ پارلیمنٹ کا اجلاس بلا رہے ہیں, نہ صدر فرانس توجہ دے رہا, بلکہ صدر فرانس صاحب تو اپنی گفتگو کے اندر حمایت کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ صدر فرانس نے باقاعدہ ایک کرمنل ایکٹیویٹی کو پروٹیکشن دیا ہے انڈر لا, جو itself it comes under impeachment. اس کے خلاف تو مواخذہ ہونا چاہیے صدر فرانس کے خلاف. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ دنیا کے اندر جو احتجاج ہو رہا ہے, یہ ایکسٹریمزم ہو رہا ہے, یہ فلاں ہو رہا ہے, فلاں ہو رہا ہے, آپ نے اکسایا ہے, آپ نے دنیا کے امن کو تباہ کیا ہے. اپنے دستور کو آپ دیکھیے, اپنے دستور کو ایک بار پھر ریوزٹ کیجئے اور دیکھیے کہ اس کے تحت آپ پارلیمنٹ کے مجرم ہیں, آپ کی عدلیہ خاموش ہے. عدلیہ is supposed to be custodian of your constitution. عدلیہ بھی خاموش ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ ایک خاص اینگل سے, ایک خاص ذہن سے پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ دہشت گرد ہیں, مسلمان اتنا ہنگامہ کر رہے ہیں. اور نعوذ باللہ من ذالک, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہمارے لیے ہمارے ماں باپ سے زیادہ پیار والی ذات ہے. لا یؤمن احدکم, تم میں کوئی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, کہ جب تک ہم کائنات کی ہر شے حضور کے قدموں پہ قربان نہ کر دیں. ہمارے ماں باپ ہم قربان ان کی ذات پر. آپ نے اپنے دستور کی کیا حفاظت کی؟ آپ ہمیں ڈیموکریسی پڑھا رہے ہیں, آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ امن کیا ہوتا ہے. ہم آپ کو بتاتے ہیں امن کیا ہوتا ہے. مکے میں حضور داخل ہو رہے ہیں, امن اس کو کہتے ہیں. سب کو معاف کر دیا. مکے میں حضور داخل ہو رہے ہیں, کہا کہ تم پر آج کوئی تمہارے پر غلامی نہیں ہے, کوئی تم پر پوچھنے والا نہیں ہے, یہاں تک کہ جو سب سے بڑا دشمن ابو سفیان ہے اس کے گھر میں بھی جو جائے گا اس کو بھی امان ہے. This is called peaceful settlement and peaceful message in the world. A conqueror is going down, tearing and saying thanks to Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fatahna laka fathan mubina. اور پھر having all sort of powers, all kind, he could have exercised everything. معاف کر دیا. Forgiveness for all. History is silent.
only one example can be presented before. So revolution does not mean only revolution. A revolution cannot be brought into the reality unless you don't change mindset of the people. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, according to so many Orientalists and non-Muslims, scholars in the world, he did not bring revolution of bodies. He brought revolution of mindset, heart, and purified hearts through the revealing authority. This is Islam. Peaceful submission, bowing down before Allah subhanahu wa ta'ala, entering into the scenario, entering into the circle of Islam. udkhulu fi silm kafa. یہ ہے انتہا پسندی کی طرف نہیں جانا ہے. ہمیں بھی بحیثیت مسلمان کے سرکار سے پیار کرنا ہے, سرکار کے نام کو دل سے لگانا ہے, اللہ کی توحید کو سر پر رکھنا ہے, اور پھر اس تاج کے ساتھ واپس جانا ہے کہ ہم نے دین کی حفاظت کی ہے, دین کا پیار کیا ہے. کسی کو قتل غارت گری کا اسلام اجازت نہیں دیتا. پیار کا مذہب ہے, پیار سے بلائیں. انشاءاللہ جو آج دشمن ہے کل وہ دوست بھی ہوں گے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ.